बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम प्यारे महबूबे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाह जब नवाजता है तो छप्पर फाड़ कर देता है। ये तो हमने सुना है कि रब जब भी देता है छप्पर फाड़ कर देता है। जब भी मांगे अपने रब से मांगे, और रब जब आपको नवाजता है ना, तो जब आपकी रब बाजू पकड़ता है तो फिर दुनिया चाहे कुछ भी कर ले, रब आपकी बाजू जब थाम लेता है तो फिर आपको दुनिया की परवाह नहीं रहती। एक मियाँ बीवी उनकी शादी होती है, और शादी को जब कुछ अरसा गुजरता है तो ख्वाहिश होती है कि हमारे घर में भी, हमारे सहन में, हमारे आंगन में बच्चे जो है उनकी आवाज़ें आएँ। हर किसी की ख्वाहिश है। और आपको पता है कि जो पौधे होते हैं वो फूलों से अच्छे लगते हैं और फलदार दरख्त ही अच्छे लगते हैं। सूखे और पतझड़ जो दरख्त और पौधे होते हैं उनको कोई भी नहीं देखता। हमेशा से जो औरत होती है वो बच्चों के साथ ही सजती है, और बच्चे जो होते हैं उसके चारों तरफ सेंध में उनकी आवाज़ें, और मुआशरा और हमारे घर खानदान जो है वो मुकम्मल होते हैं बच्चों से। एक जोड़ा है जिनकी शादी होती है, और शादी को काफ़ी अरसा गुज़र जाता है इंतज़ार करते-करते और रब से दुआएँ माँगते हुए कि या अल्लाह पाक हमारी भी गोद जो है वो भर दे, हमारी गोद को भी हरी कर दे, हमें भी औलाद से नवाज़ दे। किसी के पास बेटियाँ हैं तो किसी के पास बेटे हैं। कोई रहमत को तरसता है तो कोई नेमत को तरसता है। कोई कहता है औलादे नरीना दे दे, और कोई कहता है कोई औलाद होते हुए भी रोता है। कइयों की औलादें हैं तो वालिदैन को पूछती नहीं है। कैसी अजीब यानी कि ये कशिश है औलाद की, कि अगर आपके पास है तो अल्लाह उसको नेक बनाए, ये भी हम दुआएँ करते हैं। और जिनकी हैं वो अगर कदर नहीं करते वालिदैन की, ये भी एक अलमिया है। और जिनके पास नहीं है वो सारी ज़िंदगी तरसते हैं। दोनों मियाँ-बीवी जो है वो अमेरिका चले जाते हैं, और वहाँ पे जाके ज़िंदगी की जो गाड़ी है उसके जो 2 पहिए हैं, दोनों जो है काम करते हैं और दुआएँ माँगते हैं रब से कि अल्लाह पाक हमारी झोली भर दे, अल्लाह पाक हमें जो है औलाद दे दे। आखिरकार फिर रब की रहमत जोश में एक दिन आ जाती है, और रब जब सुनने पे आता है ना तो फिर कुन कहता है और फ़ायाकून हो जाता है। फिर ये नहीं देखता कि 50 साल हो गए हैं शादी को, या 40 साल हो गए हैं, या 20 साल हो गए हैं, या 25 साल हो गए हैं। फिर रब नवाज़ देता है, क्योंकि अल्लाह पाक ने बड़ी-बड़ी दुनिया को नवाज़ा है औलाद से। और मैंने अपनी आँखों से कई लोगों को देखा है, बल्कि सुना भी है और देखा भी। 30 साल बाद बेटा हो गया, 40 साल बाद, 40 साल बाद भी औरत के यहाँ बच्चे की पैदाइश होगी। ये जो जोड़ा है इन्होंने कितनी दुआएँ माँगी होंगी, कितनी उम्मीदें, रब से उन्होंने उम्मीद का जो कनेक्शन था, जो ताल्लुक था, वो नहीं तोड़ा। आखिरकार 20 साल शादी को गुज़र जाते हैं, 2 साल, 4 साल, 6, 8, 10 इंतज़ार करते-करते, और 15 साल भी हो गए। फिर उम्मीद टूटने भी लगती है कि अब कहाँ हमारी किस्मत में औलाद है। फिर 18 साल भी हो गए, फिर 19 साल भी हो गए, और फिर 20 साल भी हो गए। 20 साल बाद जब रब ने नवाज़ा और रब ने जब दुआ कबूल की, और वो कहता है कि आप मुझसे दुआ करो और मैं कबूल करता हूँ, मैं कबूल करने वाला हूँ। तो रब से जब भी दुआ माँगे उसको उसके महबूबे मुस्तफ़ा का वास्ता दें, और फिर उनके जिगर के टुकड़े हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का वास्ता दें, रब कभी भी नहीं मोड़ता। ये तो मेरी आज़माई हुई बात है। इस दफ़ा जब मैं उम्रा करके आई हूँ तो यकीन मानिए पता नहीं मैं साथ क्या-क्या ले आई हूँ। मैं इतना कमज़ोर तो हो गई हूँ, लेकिन ये प्रोसेस से रब ने मुझे गुज़ारा है वहाँ पे जाके। वहाँ पे एक प्रोसेस था जहाँ से मैं गुज़री हूँ और गुज़र के वापस आई हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का एहसान है, शुक्र है। जब मैंने जाके उस गिलाफ़ को छुआ तो मेरे मुँह से, मेरे दिल से, रूह से एक ही आवाज़ आई कि मैं मुजरिम हूँ। मैं सरेंडर करती हूँ। मैं शर्मिंदा हूँ। मुझे निदामत है अपने हर उस गुनाह पे, जो मेरे से हो गया, जो मैंने किया। क्योंकि रब के सामने तो आप, रब वाक़ई माफ़ कर देता है, दुनिया माफ़ नहीं करती। जब आप कहते हैं ना लब्बैक, अल्लाहुम्मा लब्बैक, जब आप ये आप सदा बुलंद करते हैं ना, तो फिर वो भी अपने बंदे को जो है ना वैसे थाम लेता है। ये इस दफ़ा का एक्सपीरियंस है, आहिस्ता-आहिस्ता आपके साथ शेयर करूँगी। 20 साल जब गुज़रे तो फिर रब की रहमत जोश में आई, और रब ने कहा कुन और फ़ायाकून। फिर रहमत और नेमत दोनों से नवाज़ दिया। 2 जुड़वाँ बच्चों की पैदाइश। माशाअल्लाह उनकी आवाज़ें जब मैंने अपने कानों से सुनी, इतने मुझे प्यारी लगी, इतनी प्यारी उनकी आवाज़ें। तो मैंने उनकी मम्मा से इजाज़त ली कि मैं ये बताना चाहती हूँ लोगों को कि वो नाउम्मीद ना हों, रब की रहमत से नाउम्मीद ना हों। कहें कि रब जी
ہمیں اتنا دے جتنی تیری رحمت وسیع ہے، اتنا رزق دے جتنا تو رازق ہے، اور اتنے گناہ معاف کر دے جتنا تو رحمان ہے۔ یہ ہمیں دعائیں مانگنی چاہیے۔ تو میں نے کہا اس سے لوگوں کو جو بے اولاد ہیں، جن کے پاس اولاد نہیں، ان کو ایک موٹیویشن بھی ملے گی۔ تو آپ مجھے بتانے دیں 20 سال کیا کچھ نہیں سہا ہوگا اس ماں نے، کتنا ترسی ہوگی۔ اور اب میری یہ دعا ہے رب سے کہ وہ جو آپ نے رحمت اور نعمت ان کی جولی میں ڈال دی ہے، بیٹی اور بیٹا، ان کو فرما بردار بھی بنانا، نیک بھی بنانا، اور ان کو زندگی لمبی اور صحت والی دینا۔ یہ میری دل سے دعا ہے۔ امریکہ میں مقیم ہے، اور دونوں بڑے خوش ہیں میاں بیوی۔ اللہ پاک جو ہے ان کے دونوں بچوں کو رہتی دنیا تک سلامت رکھے، اور ان کو صحت تندرستی والی لمبی زندگی دے۔ جو جو کچھ اس ماں نے سہا ہوگا، کئی مائیں آپ میں سے کمنٹس باکس کے اندر جو ہے وہ بتائیں گے بھی ان کے پاس اولاد نہیں ہے۔ تو یہاں پہ میں یہ بھی بتاتے چلوں کہ میرے پاس ایک میسیج آیا ہوا ہے کہ ایک بچی ہے کسی کے پاس، وہ کہتی ہے کہ وہ 1 سال کی ہے، وہ دینا چاہتی ہیں اپنی بیٹی۔ تو میں ان سے کانٹیکٹ کر کے پھر اس کے اوپر ایک ولاگ بناؤں گی۔ وہ کہتی ہیں کہ میرے ہسبینڈ نہیں ہے، اور میرے پاس 2 بیٹے بھی ہیں، لیکن میں اس بیٹی کو نہیں پال سکتی، تو آپ میرے سے یہ بیٹی لے کے کسی اعتماد والے فیملی جو ہے اس کو دے دیں۔ تو میں انشاءاللہ ان سے کانٹیکٹ کرتی ہوں، اگر میرے پاس وہ بچی آ گئی تو اس بچی کو گود میں لے کے ولاگ بناؤں گی، اور پھر میں کانٹیکٹ نمبر دوں گی، تو آپ لوگ میرے سے رابطہ کیجیے گا۔ پھر جس کی قسمت میں وہ رحمت ہوئی، اس کی جولی میں اللہ پاک جو ہے نا اس کو ڈال دیں گے۔ تو یہ جو جوڑا ہے جنہوں نے 20 سال انتظار کیا، ان کے لیے میں بڑی خوش ہوں، اور میری دل سے دعائیں ہیں، اور آپ سب نے بھی دعائیں کرنی ہیں۔ اللہ پاک وہ جو ننھی منی اور ایک منا اتنا پیارا، تو وہ دونوں جو ہیں اللہ پاک ان کو نیک بھی کرے، اور اللہ پاک نے اگر 20 سال بعد سنی ہے تو پھر ان کی دونوں دعائیں قبول ہوگی۔ ان کو اولاد نرینہ اور رحمت سے اللہ پاک نے نوازا ہے۔ تو رب کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، یہ میں بار بار کہہ رہی ہوں، رب کی رحمت سے آپ نے مایوس نہیں ہونا۔ کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو دنیا میں ہی قبول ہو جاتی ہیں، کچھ ہمارے لیے آخرت میں بھی ہے نا، ہم نے جانا ہے۔ قبر ہمارا انتظار کر رہی ہے، اور دن میں کتنی بار ہمیں یاد کرتی ہے قبر، کبھی ہم نے بھی یاد کیا ہے۔ تو پھر ہم وہاں پہ جا کہیں گے کاش یہ دعا بھی ہماری دنیا میں قبول نہ ہوتی، کاش یہ بھی نہ ہوتی۔ لیکن رب کہتا ہے جو میرے سے دعا کرتا ہے اللہ خوش ہوتا ہے۔ اللہ سے مانگنا بھی چاہیے، اور رب سے دعائیں کرنی چاہیے، کیونکہ رب کے سوا ہمارا ہے کوئی نہیں۔ اور اگر رب بھی ہمیں موڑ دے تو پھر ہم کس در جائیں، یہ واسطے دینے چاہیے۔ اور رمضان المبارک بھی آ رہا ہے، ہاسپٹل بن رہا ہے، کام سٹارٹ ہوا ہے۔ آپ لوگ جو ہے میرے چہرے کی مسکراہٹ اور ایکسائٹمنٹ دیکھ کے آپ کو یہ اندازہ بھی ہو رہا ہوگا کہ میں کتنی خوش ہوں، اور میں نے وہاں پہ یہ پروجیکٹ اللہ کے سپرد کیا کہ رب جی جب بھی، رب جی میری آنکھیں بند ہونے سے پہلے اس کو کمپلیٹ ہوتا ہوا مجھے دکھا دے۔ یہ میری آخری خواہش ہے، دعا بھی ہے۔ آپ اس میں ساتھ بھی دیجیے گا، زکوٰۃ، اپنے صدقے، اپنی جو بھی چیزیں ہیں جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ مسجد میں دیں، یا پانی میں دیں، یا ہاسپٹل میں دیں، تو یہ تینوں چیزیں وہاں پہ بن رہی ہیں۔ خود جائیں فزیکلی بائی پھرو جا کے دیں۔ اللہ آپ کو نوازے، اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ 20 سال بعد جڑواں بچوں کی پیدائش، کیا خوشی کا ماحول ہوگا اس دن، اور کیا وہ ان کی آوازیں جو اب کی آوازیں جو میں نے سنی ہیں، تو ان کے والدین کتنے خوش ہوں گے۔ اللہ پاک ان کو سلامت رکھے۔ تھینک یو سو مچ۔ کامنٹ سیکشن آپ کا ہے۔ اللہ حافظ۔